अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज का ये व्लॉग देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, कभी कभी इंसान बेहतर ज़िंदगी की तलाश में अपना वतन छोड़ता है, लेकिन किस्मत इसे वहाँ लेकर जाती है जहाँ इसका ना अपना घर होता है, ना सुकून होता है, और एक दर्दनाक भयानक अंजाम इसका मुंतज़र होता है। आज के इस व्लॉग में एक ऐसी कहानी, एक ऐसे जोड़े की कहानी आपके गोश गुजार करना चाहूँगी जिसका ताल्लुक पाकिस्तान की हिंदू कम्युनिटी से था। बेहतर और रोशन मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए ये लोग 2024 में भारत मुंतकिल हो गए। भारत का इन्होंने वीज़ा हासिल किया जो कि 6 माह का था, लेकिन इस जोड़े का भारत में दर्दनाक अंजाम हुआ। ये कहानी आज के इस व्लॉग में आपके गोश गुजार करना चाहूँगी। तो जनाब, इस जोड़े का ताल्लुक सिंध से था। सिंध में ये हिंदू मियाँ बीवी जो थे ये रहा करते थे। 2024 में बेहतर ज़िंदगी की तलाश में इन्होंने भारत हिजरत की, क्योंकि ये हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करते थे और जो खातून थी इसकी बहन ऑलरेडी इंडिया में रह रही थी और इंडियन नेशनल थी। तो इसने इसको कहा कि यहाँ पर क्योंकि हिंदू ज़्यादा है, अक्सरियत में है, यहाँ पर तुम लोग को बेहतर मौक़े मिल सकते हैं। पाकिस्तान में तरक्की और इसके साथ साथ एक रोशन मुस्तकबिल शायद तुम लोगों के लिए मुश्किल हो रहा है, यहाँ पर गुजर बसर मुश्किल हो रहा है, तो यहाँ पर आकर भारत में तुम लोग मुकम्मल सुकूनत इख्तियार करोगे तो शायद हालात बदल जाएं। हुआ क्या कि 2024 में बेहतर ज़िंदगी की तलाश में इस कपल ने भारत हिजरत की। 6 माह से ज़ायद का इनका वीज़ा था और इसी की बुनियाद पर इनको उम्मीद थी कि इनको भारत में मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार करने की इजाज़त भी मिल जाएगी। तब इंडिया और पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं थे जब आजकल इतने इंटेंस सिचुएशन है। खैर, ये लोग भारत गए, वहाँ पर इन्होंने किराए का मकान लिया, लेकिन हालत इनकी इतनी फाइनेंशियली ख़राब थी कि लड़की की जो बहन जो हिंदू इंडियन नेशनल थी वो इनका तमाम खर्च उठाती रही। इस लड़की के घर का किराया जो था वो भरती रही, ग्रॉसरी जो भी राशन वगैरह बच्चों का स्कूल ट्यूशन वो तमाम इस लड़की की बहन करती रही। हुआ क्या कि एक दिन सुबह तकरीबन 9:30 से 10 बजे का वक्त था। बच्चे इनके ट्यूशन गए हुए थे और माँ बाप, ये जोड़ा जो था हिंदू जोड़ा, ये अपने घर पर था। जब इनका बेटा वापस आया उसने दरवाज़ा बहुत ज़्यादा खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई जवाब मौसूल ना हुआ। हालांकि कुंडी जो थी, लॉक जो था वो अंदर से लगा हुआ था। बेटा पहले तो खटखटाता रहा, फिर कुछ परेशान हुआ, अपने मोहल्ले में गया। वहाँ पर जाकर इसने कहा कि मेरी खाला को कॉल मिला दी जाए, मेरी बात करवा दी जाए, क्योंकि मेरे माँ बाप अंदर मौजूद हैं लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोल रहे। हुआ क्या कि बहन जो थी वो परेशानी के आलम में वहाँ पर आई और उसके बाद मोहल्लेदारों ने, ये बहन जो थी ये इन्होंने दरवाज़े का लॉक तोड़कर अंदर जब दाखिल हुए तो आगे एक खौफनाक मंजर था। दोनों मियाँ बीवी खून में लथपथ थे। औरत जो थी वो मर चुकी थी, जबकि मर्द जो था वो आखिरी सांसें ले रहा था, जिसको फौरी तौर पर हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। लेकिन हॉस्पिटल शिफ्ट करने के दौरान ही ये आदमी जो था वो भी इंतकाल कर गया। अच्छा, अब इनको कत्ल किसने किया? ये बाज़ औक़ात हम अपना मुल्क छोड़ते हैं बेहतर और रोशन मुस्तकबिल की ख्वाहिश में, उसकी तलाश में, लेकिन आपके हालात कहीं और जाकर भी नहीं बदलते। हुआ क्या कि इन मियाँ बीवी का झगड़ा अक्सर रहा करता था, पाकिस्तान में भी रहा करता था और इसके साथ साथ भारत में भी जब ये मुंतकिल हो गए तो वहाँ पर भी इनका आपस में शदीद झगड़ा जो था वो रहने लग गया। इन मियाँ बीवी का आपस में मुसलसल झगड़ा रहता था जब ये पाकिस्तान थे, और उसके बाद जब ये भारत मुंतकिल हुए तो इनका तब भी आपस में हर वक्त झगड़ा रहा करता था। माली हालत इतनी ख़राब थी कि ना घर कुछ खाने को था ना पीने को था, घर का किराया लड़की की बहन अदा कर रही थी। इनका 3 दिन पहले भी मोहल्ले वालों के मुताबिक बहुत शदीद झगड़ा हुआ था, मारपीट हुई थी, और इसी झगड़े के बाद इस लड़की की बहन जिसको कत्ल किया गया, इसकी बहन ने इसे कहा कि तुम्हें यहाँ पर सिक्योरिटी फ़राहम की जाएगी, तुम्हारे मियाँ से, हस्बैंड से पूछगछ होगी, बराए मेहरबानी तुम इस आदमी से अपनी जान छुड़ा लो, इसकी शिकायत करो कि ये तुम्हें मारता है, पीटता है और ये कोई रोज़गार पर भी नहीं है।
لیکن اس لڑکی نے یہ کہا کہ میں اپنا رشتہ بچانا چاہتی ہوں، میرے بچے ہیں، ہم دونوں مل کر سٹرگل کریں گے، کسی مقام پر پہنچ جائیں گے، تو اس وجہ سے اس نے رشتہ ختم کرنے سے انکار کر دیا۔ لیکن ان کے پاس کوئی روزگار نہیں تھا، کرایہ تک نہیں دے سکتے تھے، بیوی کی بہن جو تھی وہ مکان کرائے پر دلواتی رہی، اور اس کے بعد اس کی قسطیں بھی، جو رینٹ تھا منتھلی، وہ بھی ادا کرتی رہی، راشن بھی دیتی رہی، اور پاکستانی ہندو ہونے کے باوجود ان کی زندگی، ہندو تھے نا، آسان نہیں تھی۔ ان دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا جس دن اس لڑکی کو قتل کیا گیا، اور اس آدمی نے خود بھی خودکشی کی۔ شوہر نے غصے میں آ کر چھری سے اپنی بیوی پر حملہ کر دیا۔ جیسے ہی اس نے چھریوں سے حملہ کیا، چھریوں سے وار کیے، خاتون جو تھی وہ جاں بحق ہو گئی، خون میں لت پت تھی۔ اس آدمی کو یہ احساس ہوا کہ اس نے کتنی بھیانک اور خوفناک غلطی کی ہے، گلٹ میں مبتلا ہو گیا، اور اس نے کیا کیا کہ خود بھی خودکشی کر لی، اسی چھری سے اپنے آپ کو چھریاں ماری۔ جب دروازہ توڑا گیا اور محلے دار اور لڑکی کی بہن گھر میں داخل ہوئے تو انہوں نے خوفناک منظر دیکھا۔ اس آدمی کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا، ہاسپٹل منتقل کر کے اس کا بھی انتقال ہو گیا، لیکن اس نے راستے میں بتا دیا کہ میں نے خود اپنی بیوی کو مارا تھا، اور بعد میں مجھے احساس ہوا کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، جس کے بعد میں نے خود کو بھی مار دیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا انجام ایسا ہی ہونا چاہیے۔ میں اپنی بیوی بچوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، اور میں نے اسی وجہ سے یہ انتہائی قدم اٹھایا ہے۔ جو پاکستان میں اس خاتون کے بہن بھائی یہاں پر موجود ہیں جو کہ ہندو کمیونٹی سے ہی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا بہنوئی ذہنی مریض تھا، سکھر کا ایک میڈیکل کالج تھا، وہاں پر ایک معمولی ملازمت کرتا تھا، ہماری بہن جو تھی اس کے ساتھ صبر سے گزارا کرتی رہی، بچوں کے لیے اس نے سب کچھ برداشت کیا، لیکن آخر ہوا کیا کہ میری بہن یہ رشتہ نبھاتے نبھاتے، بچاتے بچاتے مر گئی۔ بچوں کے گھر میں کھانے کو کچھ نہ ہونا، بہن کی مدد کے باوجود شرمندگی اور خاموشی۔ اگر حالات اتنے بگڑ گئے تھے تو کوئی تو سنے اور کوئی تو سمجھے۔ غصہ صرف چند لمحوں کا ہوتا ہے، لیکن تباہی جو ہے، اس کے جو آفٹر ایفیکٹس جو ہیں وہ نسلوں تک پہنچتے ہیں۔ بھارت ہو یا پاکستان، غربت اور ذہنی دباؤ ہر جگہ موجود ہوتا ہے، اور یہ کسی کی جان بھی لے سکتا ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کے جذبات کو سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور میکسیمم اس کی ہیلپ کرنی چاہیے۔ بعض اوقات ہم روشن مستقبل کے خواب سجائے اپنی جگہ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اگلی جگہ حالات اس سے بھی تنگ ہوتے ہیں۔ لیکن کسی بھی چیز کا انجام خودکشی نہیں ہوتا یا کسی کو قتل کر کے نہیں ہوتا۔ اب ان کو قتل کس نے کیا؟ یہ بعض اوقات ہم اپنا ملک چھوڑتے ہیں بہتر اور روشن مستقبل کی خواہش میں، اس کی تلاش میں، لیکن آپ کے حالات کہیں اور جا کر بھی نہیں بدلتے۔ بہرحال اس جوڑے کا انتہائی خوفناک، درد بھرا انجام ہوا بھارت میں۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔